अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इंजीनियरिंग रिव्यू। इस वक्त हम मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जामशोरो में बैठे हैं। इस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर ताहा साहब हमारे साथ हैं। हम यूनिवर्सिटी को काफ़ी सालों से देख रहे हैं, बल्कि सारी यूनिवर्सिटीज़ पे हमारी नज़र होती है और कोशिश हम करते हैं कि हमें पता चले कि हमारी इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो किस तरह प्रोग्रेस कर रही हैं, क्या अचीवमेंट्स हैं जो वहाँ दिखाई देती हैं, साथ साथ चैलेंजेस क्या हैं। और आज सारी दुनिया के अंदर यूनिवर्सिटीज़ के सिलसिले में परसेप्शंस भी चेंज हो रहे हैं। लोग कहते हैं कि अब यूनिवर्सिटी का जो पुराना परसेप्शन है, पुराने डेफिनेशंस हैं, पुराने तौर तरीके हैं, वो चेंज हो रहे हैं। डॉक्टर साहब का वसी तजुर्बा है, इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी है, इससे पहले यहाँ पे वाइस चांसलर भी थे, यूनिवर्सिटी को अच्छे तरीके से जानते हैं। मेहरान यूनिवर्सिटी आज कहाँ खड़ी है, यहाँ से हम इब्तिदा करेंगे और क्या अचीवमेंट्स है, क्या चैलेंजेस हैं, फ्यूचर के प्लान्स क्या हैं, कोशिश करेंगे डॉक्टर साहब से मालूम करें। थैंक यू सो मच सर, आपने टाइम दिया। मेहरबानी। मैं ज़रूर ये चाहूँगा कि आप वाइस चांसलर हैं माशाल्लाह, और इब्तदाई महीने तो ज़ाहिर है कि आस्ता आस्ता जो है ना चीज़ों को टेक ओवर करने में लग जाते हैं। जो प्रो वाइस चांसलर होते हुए यूनिवर्सिटी को भी एक संभालने की बड़ी जिम्मेदारी होती है, बड़ी क्रिटिकल और इम्पोर्टेंट पोस्ट है। लेकिन जब वाइस चांसलर है तो यू आर राइट ऑन द सीट वेयर यू हैव टू टेक डिसीजंस एंड डू ईच एंड एवरीथिंग। कैसा महसूस कर रहे हैं और आर यू वेल सेटल्ड इन यूनिवर्सिटी एज अ लीडर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया इंजीनियरिंग रिव्यू का, उन्होंने इस दफ़ा हमें मौका दिया इस मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जामशोरो को अपने आप को इधर इंट्रोड्यूस करवाने के लिए, और आप आए अपनी टीम के साथ। बहुत शुक्रिया, भी वेलकम यू है। और जो पहला जुमला आपने शुरू किया था कि आपकी यूनिवर्सिटियों के ऊपर नज़र है, ये एक अच्छा जुमला है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इंजीनियरिंग रिव्यू इज़ वन ऑफ द वेरी फ्यू रिव्यूज़, हमारे जो जर्नलिज्म में अखबार है या जो रिसाले ये हैं, वो इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ को, उनके मसलों को, उनकी नई चीज़ों को, उनकी पॉजिटिव पॉइंट्स को कवर करते हैं। और मैं समझता हूँ कि इनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि मैं समझता हूँ बदकिस्मती से हमारे पास नेगेटिव चीज़ें ज़्यादा, पॉजिटिव चीज़ें कम आती हैं। लेकिन मैं मुबारकबाद दूंगा इंजीनियरिंग रिव्यू वालों को कि उन्होंने हमेशा यूनिवर्सिटीज़ की जो अच्छी चीज़ें हैं उनको बताया है कि दुनिया में पाकिस्तान बिलखुसूस सिंध की यूनिवर्सिटीज़ अपना पार्ट किस तरह प्ले कर रही हैं। तो पहले मैं शुरुआत करूं कि मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जामशोरो इस वक्त 2023 में, जिस साल में हम अभी बैठे हुए हैं और दिसंबर में इंशाल्लाह ये साल कवर हो रहा है हमारा, ये हमारा 60th ईयर सेलिब्रेशंस हैं हमारी। 1963 कॉलेज से लेकर यूनिवर्सिटी तक एक तश्कील, एक पूरा मरला, किस तरीके से कॉलेज शुरू हुआ और किस तरीके से वो यूनिवर्सिटी में 1977 में वो हुआ, और अब जो है वो 60 साल उसने इस साल पूरे कर रहे हैं। और इसी 60 साल की ये तकरीबात हमारी, ये पूरा साल हमने जो है वो मनाई है, कन्वेंशन उसका एक हिस्सा था। तो एक बहुत बड़ा मरहला होता है, एक इर्तिका है यूनिवर्सिटी का। देखिए हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी रातों रात नहीं बनती, यूनिवर्सिटियों का एक इर्तिका होता है, एक एवोल्यूशन होती है, जिसके अंदर मैं ये समझता हूँ कि यूनिवर्सिटी उभरती है, बनती नहीं है यूनिवर्सिटी। कोई बोले कि कल यूनिवर्सिटी बना दी गई, यूनिवर्सिटी का एक इर्तिका है जो पूरे एक तसलसल से एक ज़माने से चलता है। तो मैं जिस सीट पे अल्लाह ने मुझे मौका दिया एज अ वाइस चांसलर बैठने का, उसकी एक भरपूर पुरानी एक हिस्ट्री है जो कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज सिंध यूनिवर्सिटी से शुरू होकर फिर मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी तक चल रही है। तो अल्लाह के शुक्र से मैं, आपने जैसे बताया कि मैं इधर प्रो वाइस चांसलर भी रहा, उससे पहले मुझे अल्लाह ने मौका दिया कि एज अ 7.5 साल रजिस्ट्रार रहा, और उस लेक्चरार भी इधर ही हुआ, असिस्टेंट प्रोफेसर भी इधर। तो मेरे पास यूनिवर्सिटी एज अ फैमिली हेरिटेज के हिसाब से देखें तो मेरा पूरा ज़िंदगी इसमें गुजरी है। तो इधर सेट होने में मैं नहीं समझता कि मुझे कोई इतने चैलेंजेस दरपेश आए, क्योंकि रब की मदद से मैं चूँकि इधर एक एक मिट्टी, एक एक कोने को जानता हूँ यूनिवर्सिटी के, तो वो सारे चैलेंजेस जो एक नए आने वाले को या एक नए उस वाले को होने चाहिए थे, वो चैलेंजेस मुझे कम है। क्योंकि इस वक्त यूनिवर्सिटी को जहाँ आप देख रहे हैं, वो जो पूरी टीम थी पुराने वाइस चांसलर्स के साथ, उसमें तकरीबन हर वाइस चांसलर के साथ मैं उस टीम का हिस्सा रहा।
تو اس لیے یونیورسٹی کو سمجھنے میں، دیکھنے میں، آگے لے کے جانے میں، پلاننگ کرنے میں میرے وہ حصے رہے. تو مجھے اب ایز اے وائس چانسلر آسانی اس بات پر ہے کہ جو بھی پالیسیز کا تسلسل ہے وہی تسلسل ہم ایک نئے نکھار کے ساتھ، ایک نئے ٹیکنالوجی ایڈوانسمنٹ کے ساتھ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے دنیا بدل رہی ہے اور ہمیں اپنے آپ کو اس دنیا کے بدلنے کے مطابق چلنا ہے. ہم لوگ اس وقت IR4 انڈسٹریل ریولیوشن 4 میں جا رہے ہیں. تو یونیورسٹی کو بھی آپ کو اس حقیقت کے ساتھ لے کے جانا پڑے گا اس IR4 میں، اور ہمارے بچوں کو بھی وہی اکوپ کرنا پڑے گا اس لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے جو دنیا جس کی طرف جا رہی ہے. تو اس لیے میں ادھر اپنے آپ کو ایک تو خوش نصیب اور ایک بہت اطمینان بخش محسوس کرتا ہوں کہ میں نے اپنے آپ کو ادھر سیٹل دیکھا ہے. ویری نائس. آئی مین خوش نصیبی تو یقیناً ہے ہی ہے، لیکن ایسا بندہ جو ہی از رائٹ فرام دا ود ان اینڈ سروڈ آن ویری امپورٹنٹ پوسٹ، اندر کی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ اور یونیورسٹی سے پلا بڑھا بندہ آتا ہے. اتنے سارے وائس چانسلرز کے ساتھ جب کام کرتے ہیں تو ہر پرسن، ہر وائس چانسلر اپنی سائیکی، اپنی کوالٹیز، اپنی ڈسیبلٹیز کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے. دین یو اسٹارٹ پینٹنگ سم کائنڈ آف اے ڈفرنٹ ایک اسٹائل وائس چانسلر کا، ڈفرنٹ قسم کا وائس چانسلر کون سا ہونا چاہیے. تو یہ آپ کو اپرچونٹی بھی ملی ہوگی، یا تو اسی اسٹائل کو جاری رکھا جائے یا ٹرائی ٹو بی اے ویری یونیک اے ڈفرنٹ وائس چانسلر. دونوں میں سے کس چیز کا آپ کے اوپر چیز حاوی؟ دیکھیں ایک بات، میں اپنی بڑی اچھی ایک سوال کیا، لیکن اگر میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں جب آپ گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں اور جب اسٹیئرنگ پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور اگر رستہ ذرا ہموار ہوتا ہے اور اسٹیئرنگ پہ آپ کا پورا قابو ہوتا ہے تو پھر آپ کا دماغ سوچتا ہے کہ اب میں اس کھڈے سے یوں بچا جاؤں اور ذرا بہتر طریقے سے ڈرائیونگ کر لگاؤں، یہاں پیٹرول بچا لوں، یہاں پہ اس کی سپیڈ کو کنٹرول کر لوں، اگر آپ کو رستہ اچھا ملتا ہے. تو دیکھیں جب میں اس یونیورسٹی میں ایز اے نیچے سے کام کرتا ہوا آیا تو ڈیفینیٹلی اس وقت مجھے اپنے طرز طریقے سے یونیورسٹی کو چلانا وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ موقع زیادہ اچھے ہیں، کیونکہ ادھر جو فیکلٹی ہے میری، ادھر جو میرا سٹاف ہے، ادھر جو میرے لوور امپلائیز ہیں، یہ آج کل کے میری جان اور میری پہچان نہیں ہے، یہ میری پہچان ان سے پرانی ہے. ہم سب ایک دوسرے کے ماحول کو، اور دیکھیں سب سے بڑی بات، ہم اس وقت مہران یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے سسٹم کو سمجھ چکے ہیں. جو ہمارے پرانے وائس چانسلرز جنہوں گزرے ہیں، جنہوں نے وہ ایک سسٹم بنانے میں مدد کی اور سسٹم بنایا، ہم اس سسٹم کو سمجھ چکے ہیں. اب اس سسٹم میں بہتری لانا وہ میری اس ٹیم کا اس وقت بہت بڑا چیلنج ہے کہ ایک سسٹم چل رہا ہے، اس کے اندر اور بہتری کیسے سے کیسی لائی جائے. تو میرے پرو وائس چانسلرز، میرے ڈینز، ہم لوگ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ ایک آپ کو بیک اپ میں سسٹم ملا ہوا ہے، اب اس کو سسٹم کو اچھا کیسے کرنا ہے. وہ زیادہ آسان طریقے سے ہماری امپلیمنٹیشنز ہو سکتی ہیں کیونکہ سسٹم ہمارے دور میں بن چکے تھے. سسٹم بن گئے، اور سسٹم بننے یہ دو دھاری تلوار ہے. ایک سسٹم ہے آپ ایک لائن کے ساتھ چل رہے ہیں، یو نو جس روڈ پہ آپ ڈرائیو کر رہے ہیں آپ کو پتہ ہے آپ کے ایکسپیرینس کی وجہ سے کہ یہاں پہ کھڈا ہے، یہاں پہ اسپیڈ بریکر ہے، آپ کو خیال سے آنا ہے یہ وہ. لیکن چیزیں جب ہم کہتے ہیں کہ سسٹم کو اب بہتر بنانا ہے تو یو نیڈ آؤٹ آف باکس اپروچ کی ایسی چیز کہ لگے کہ ڈاکٹر صاحب نئے وائس چانسلر ہی از ڈوئنگ مچ ڈفرنٹلی دین دا ادرس، اور آپ اسی کو جاری رکھیں. نہیں دیکھیے، فرق آپ نے ہر دور میں دکھانا ہے اور دیکھا ہے. تو جب فرق کی بات آتی ہے نا تو پازیٹیوٹی کی طرف ہم جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پہلے سے نئی چیز کا لوگ فرق محسوس کرتے ہیں اور لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اب یہ نئے وائس چانسلر آئے ہیں تو یقیناً کوئی نئی چیز ہوگی. تو جب میں ایز اے وائس چانسلر میں نے چارج ادھر لیا، میں نے ایک چیز جو سسٹم میں دیکھی وہ یہ تھا کہ ہمارا ویژن جو تھا وہ کلیئر صرف پیپروں کی حد تک تھا، لیکن جیسے ایک ویژن ہونا چاہیے یونیورسٹی کا کہ اگلے 7 سالوں میں، اگلے 10 سالوں میں یونیورسٹی کس طریقے سے آگے جانا چاہتی ہے. تو میں نے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ اس ویژن
2030 पे काम करना शुरू किया, जिसको हमने नाम राइज दिया, RISE, विजन 2030 के साथ काम करना शुरू किया, जिसमें हमने एक पूरे सिस्टम को, ये चलते हुए सिस्टम को एक नए सिस्टम की तरफ ले जाने के लिए, अपने वक्त के तकाज़ों को पूरा करने के लिए, अपने IR4 को पूरा करने के लिए, और भी जो इस वक्त दुनिया की दूसरी चीज़ें यूनिवर्सिटियों से, ख़ास तौर पे इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटियों से एक्सपेक्ट की जाती हैं, जिसमें तख्लीकी, तहकीकी और दूसरे निज़ाम, पढ़ाई के निज़ामों को देखा जाता है OBE में, उसमें उसके लिए नई चीज़ें जो है उनकी अडेप्टेशन जो है वो उस सिस्टम में मैंने डाली। क्या इस विजन जो है, इस विजन के अगर मैं कहूँ कि सैलिएंट फीचर्स कुछ हमारे साथ शेयर करें कि इस विजन में क्या है 2030, जिसको आप राइज का नाम दे रहे हैं? हमने इस विजन को 2030 का, जो इस 7 साल का एक विजन हमने दिया है कि यूनिवर्सिटीज़ को, अपनी इस यूनिवर्सिटी को हम राइज की तरफ लेके जाएंगे, तो राइज हमने एक एब्रीवेशन दिया है जिसमें हमने बात की है कि रिसर्च, इनोवेशन, सस्टेनेबिलिटी एंड एंटरप्रेन्योरशिप, क्योंकि ये 4 वो बज़वर्ड्स हैं जो इस वक्त दुनिया में जो चल रहे हैं। अब इसके हमने मुख्तलिफ पहलू रखे हैं, लेकिन इसमें हमने जो तवज्जो दी, सबसे पहले हमने अपने इस मिशन को या अपने इस विजन को हमने रखा है कि वो स्टूडेंट सेंट्रिक होना चाहिए। क्योंकि मैं अभी भी ये समझता हूँ कि तहकीक अपनी जगह, PhDयाँ अपनी जगह, लेकिन अगर मेरा स्टूडेंट मेरे पढ़ाई के निज़ाम से मुतमईन नहीं है या सहूलतों से मुतमईन नहीं है, और वो हमारा जो एक ब्रांड नेम है वो आगे लेके चलने को तैयार नहीं है, तो मेरी जितनी भी मेहनत है वो कोई कारगर साबित नहीं हो सकती। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले ये सोचा कि जो मेरा स्टूडेंट है उसके लिए मैं उसको सेंट्रिक करूं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट सेंटर होना चाहिए। मैंने एक ट्रायंगल बनाया जिसके अंदर मैंने टॉप पे स्टूडेंट सेंट्रिक रखा। आजकल के दौर में मैं ये समझता हूं कि अगर यूनिवर्सिटी का इंडस्ट्री के साथ रिलेशन नहीं है, लेजान नहीं है, तो जो भी हमारी चीज़ें कम्युनिटी बेस्ड तहकीक हो या कमर्शियल बेस्ड हो या सिर्फ इम्पैक्ट फैक्टर बेस्ड हो, जब तक वो इंडस्ट्री के साथ लेजान में नहीं आएगी, यूनिवर्सिटी की पहचान नहीं बन पाएगी। तो मैंने कोशिश ये की कि इंडस्ट्री और यूनिवर्सिटी को दूसरा पिलर देते हुए इंडस्ट्री और यूनिवर्सिटी को करीब लाने की कोशिश की है, जिसके अंदर मेरी कोशिशें ये हैं कि हम लोग इंडस्ट्री को अपने आप को एक्सपोज करें और उनको बताएं कि देखें ये यूनिवर्सिटी इधर बैठी हुई है, आपके जो लोकल प्रॉब्लम्स हैं, जो कम्युनिटी बेस्ड प्रॉब्लम्स हैं, जो आपके अपने मसले हैं, वो इस यूनिवर्सिटी में इतनी सलाहियत मौजूद है कि वो मसले वो तहकीकी लिहाज से अमल कर सकते हैं। जिसकी एक बहुत बड़ी मिसाल USID का जो सेंटर है, जो हमारा एक कम्युनिटी बेस्ड सेंटर है, वाटर मैनेजमेंट का सेंटर है, जहाँ पे न सिर्फ USID बल्कि अभी और भी बहुत से हमारे जो डोनर एजेंसीज हैं, वर्ल्ड बैंक वाले, वो आ रहे हैं, अपने मसले लेकर आते हैं, ट्रेनिंग्स हैं, तहकीक है, दूसरी चीज़ें। तो हमारी जो तहकीक है वो जब तक इंडस्ट्री बेस्ड नहीं बनाएंगे तो यूनिवर्सिटी को वो ताल्लुक, वो इज्जत, वो स्टार्स नहीं मिलेंगे इंडस्ट्री की तरफ से जो मिलने चाहिए। बिल्कुल, दैट्स वेरी मच इम्पोर्टेंट। इंडस्ट्री के सिवा और इस लेजन के सिवा तो अब काम नहीं बढ़ेगा। लेकिन एक बड़े अरसे से, अभी तो डेकेड्स हो गए हैं, मैं इस लेजन की बात सुन रहा हूँ। अब आमतौर पे मुझे ये सुनने को मिलता है कि और एक जो है, जो एक सेंटर है सारी एक्टिविटीज़ का, सारे सिंध में एक बड़ा फेलियर है और उसकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है। इंक्यूबेशन सेंटर्स हर यूनिवर्सिटी में मौजूद हैं, बट दे आर नॉट परफॉर्मिंग। आई मीन नॉट ओनली आई एम वन ऑफ द विटनेस, बल्कि जो इंक्यूबेशन सेंटर चला रहे हैं उनका भी ये ख्याल है। तो अब जब आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर ही वो नहीं है कि आप यूनिवर्सिटी इंडस्ट्री के साथ कोलैबोरेट करें, तो ये टारगेट आप बहरान में कैसे किसी खास तरीके से करेंगे, इस पर सोच रहे हैं? क्योंकि पुराने तरीकों से तो एक ख्याल ये है, सब कहते हैं कि काम नहीं बन रहा। देखिए, अब आपने एक नया मौजू जो है ना वो छेड़ दिया है।
اب میں آپ کو تیسرا ایک جلدی سے بتا دیتا ہوں. تو میرا تیسرا ستون ہے وہ ہمارے الومنائز ہیں, کیونکہ یونیورسٹی کی پہچان ان کے الومنائز سے ہے. تو ہمارے ویژن 2030 میں الومنائز کا بھی ایک بہت بڑا میں نے رول رکھا ہے کہ وہ آئیں, اپنی یونیورسٹی کو سنبھالیں, ان کو دیکھیں, ان کے بچوں کی تربیت کریں. ان کو اپنا صرف پیسوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمیں ان کے تجربے کی, ہم کو ان کے قابلیت کی زیادہ ضرورت ہے. موٹیویٹ کرنا اپنے آپ, تو وہ بھی ایک حصہ ہے. اب دیکھیں, اب آپ نے جہاں پہ بات کی کہ یونیورسٹی کی جو انکیوبیشن سینٹرز ہیں, جو ایک انٹرپرینور کا ورڈ ہے, وہ ہمارے پاس کامیاب نہیں جا رہا. اس کی میں یہ سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی جو وجہ اور ایک فلا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں, میں اپنے بچے کو بولتا ہوں کہ تمہاری اٹینڈنس بھی اتنی ہونی چاہیے, تمہارے گریڈ بھی جی پی اے اتنا ہونا چاہیے, تم پروموٹ بھی نہیں ہو سکو گے, تم کلاس سے نکل بھی نہیں سکتے ہو. انٹرپرینور کے لیے اگر آپ سیریس ہیں, گورنمنٹ سیریس ہے, ایچ ای سی سیریس ہے, یونیورسٹی سیریس ہیں, تو آپ کو ان کا سلیبس بالکل ایک الگ رکھنا پڑے گا, جس کے اندر آپ کو گریڈنگ اور یہ چیزیں نہیں کرنی پڑیں گی. آپ جتنے بھی بڑے دنیا کے کتنے بھی انٹرپرینور کے نام لے لیں, وہ پڑھائی میں جو تھے وہ کوئی سپر مین نہیں تھے. دیکھیں, جب آپ ان کو ان چیزوں سے ہٹائیں گے تو وہ انٹرپرینور اور مارکیٹ کی طرف جائیں گے. ایک بات. دوسری بات جو میں نے دیکھی ہے کہ ہم انجینئرز کے پاس, ہم سائنٹسٹ نہیں ہیں, ہم انجینئرز کے پاس آئیڈیاز ہیں, لیکن ہمارے پاس ان آئیڈیاز کو سیل کرنے کا طریقہ نہیں ہے, کمرشل کرنے کا طریقہ نہیں ہے. اس کے لیے ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم انڈسٹری کے ساتھ ان کو آگے لے کر آئیں, یا ہم ان یونیورسٹیز کے ساتھ الحاق کریں جو یونیورسٹیز بزنس سائڈ پر ہیں, کیونکہ ان کا بزنس کا تجربہ, ہمارا ٹیکنالوجی اور انجینئرنگ کا تجربہ جب دونوں ملیں گے تو ہم ایک اچھے انٹرپرینور مارکیٹیبل آئیڈیاز کو فلوٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں اپنے سلیبس میں چینجز چاہیے, اس کے لیے ہمیں کولیبریشنز چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ جی اس 2500 میں سے یہ 5 بندے بڑے نکل کے اور جو ہے نا انٹرپرینور بن گئے. یہ 5 از ناٹ اے گڈ نمبر ٹو بی ریپریزنٹیٹیو. کم سے کم دیکھیں, بچوں میں یہ دماغ میں تو آئے نا کہ یہ انٹرپرینور بزنس ہوتا کیا ہے, جو ہم لوگ ان کے دماغ میں اس لیے نہیں ڈال سکتے کیونکہ ہمارا جو سلیبس ہے وہ کہیں بھی انٹرپرینور کے جو پریکٹیکل اپلیکیشنز ہیں ان کو ٹچ نہیں کرتا. تو آپ کے پاس اس کا مطلب ہے کہ اب ذہن میں نیا ماڈل ہے. ٹھیک, کچھ چیزیں تو ظاہر ہے کہ یونیورسٹی کے لیول پہ آل اوور دا پاکستان اور پروونسز میں ہوں گی. اس وقت بحران کے پاس جو آپ کے دسترس میں پاورز ہیں, اس کو سامنے رکھ کے آپ نیا ماڈل جو ہے اس کے لیے کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ ڈو یو ہیو اینی تھنگ, کوئی چیز آپ نے بنائی جو شیئر کرنا چاہیں؟ میں پہلے تو یہ کریکشن کر دوں کہ وائس چانسلر کے پاس پاورز نہیں ہوتے, وائس چانسلر کے پاس آئیڈیاز ہوتے ہیں, ایشوز ہوتے ہیں, وہ ان کو اس کے پاورز ہم لوگ نہیں یوز کرتے. لیکن دیکھیں, میں نے جیسے اب آپ کو بات بتائی کہ ہم نے جیسے اس انڈسٹری کو اپنے ساتھ ملایا ہے, تو ہمارے جو ہمارے سبجیکٹس ہیں اس میں کریکولم کی جو ریویژن ہے وہ انڈسٹری بیسڈ کریکولم ریویژنز ہیں. جو انڈسٹری کی ڈیمانڈ ہے وہ ہم اپنے کریکولمز میں ڈال رہے ہیں. میں نے انڈسٹری کے ساتھ جب لیزان بڑھایا ہے تو ان کو یہ بولا ہے کہ آپ کسی بھی طریقے سے ہمارے ساتھ آئیں اور ہمیں بتائیں کہ جب ہمارا بچہ نکلتا ہے باہر تو انڈسٹری کن کن چیزوں پہ ان کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے. وہ جو اس کے کرائیٹیریاز ہیں, ہم اس کو وہ 3rd ایئر فائنل ایئر کے اندر ان کرائیٹیریاز کو پہلے سے ان کے وہ کرائیٹیریاز پورے کروائیں. یا انڈسٹری ایسی کوئی خاص, میں نے 1-2 کو جیسے تھرکول والے دوسروں کو میں نے اپروچ کیا ہے کہ آپ وہ لیبارٹریز جو آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارا بچہ نکل کے وہ لیبارٹری میں اس لیبارٹری میں آئے گا, اس کی تیاریاں ہم ان کو فائنل ایئر پروجیکٹس کے تھرو, فائنل ایئر پریکٹیکلز کے تھرو اس لیبارٹری کے ان کو پہلے تیار کروا لیں تاکہ وہ انڈسٹری کے لیے تیار رہے کہ انڈسٹری میں میرے ساتھ کیا ہوگا. اس کے علاوہ ہمارا جو زیادہ زور ہے وہ ہے انٹرنشپس پر.
انٹرنشپس میں سمجھتا ہوں کہ 4 ہفتے وہ 2 ہفتے ونٹر ویکیشن 4 یا 6 ہفتے ہمارے سمر ویکیشن آر ناٹ انف. پاکستان انجینئرنگ کونسل کے فورمز پہ بھی یہ بات ہوئی ہے بہت دفعہ, HEC کے بھی فورمز پہ بات ہوئی ہے کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم کو دوسرے ممالک کی طرح انجینئرز کو ہمیں 3 مہینے 4 مہینے 5 مہینے کا ایک پورا انٹرنشپ کا ایک سیگمنٹ دینا پڑے گا, جس میں وہ انڈسٹری میں جائے, جا کے ان کے طور طریقے سیکھے, ان کی ریکوائرمنٹس اس کو پتہ چلیں, اس کے ایکسپیکٹیشنز انڈسٹری کی کیا ہیں ہم سے, پھر وہ آ کے اپنے 3rd ایئر فائنل ایئر کو پورا کرے اور پھر وہ انڈسٹری میں دوبارہ واپس جائے. یہ جو ایک ٹیکنالوجی اور ایکسپیرینس اور ایجوکیشن کا جو بیلنس ہوگا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے گریجویٹس کو ایک بہت ہی اچھے طریقے سے انڈسٹری میں ضم کروانے میں مدد کر سکتے. کچھ PEC اور HEC کی لیول پہ ہوں گی آہستہ آہستہ, اور یہ اٹ ول ٹیک ٹائم. اب اس وقت جو صورتحال ہمارے پاس ہے, موسٹلی وائس چانسلر سے جو انٹرویوز یا ملاقاتیں ہوتی ہیں, اس میں سب سے بڑا مجھے یہ لگتا ہے کہ ہماری یونیورسٹیز جو ہے وہ فائنینشلی بڑے پرابلم کا شکار ہیں, اور ہر کسی کے پاس اس سے نکلنے کا اپنا طریقہ بھی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ فائنینشیل پرابلم آپ بھی فیس کر رہے ہیں؟ اگر فیس کر رہے ہیں تو پھر پیسے تو ملے نہیں حکومتوں کے پاس, جنرلی ہر جگہ پیسہ کم ہے. کیا ہے, کیسے نکل سکتی ہے ہماری یونیورسٹی اس پرابلم سے؟ دیکھیں سر, یونیورسٹیز کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے, اور HEC چاہے وہ سندھ ہو چاہے وہ HEC فیڈرل ہو, ان کو بات سمجھ لینی چاہیے, اور انہوں نے سمجھنا شروع کر بھی دیا ہے, کیونکہ ان کے جو اقدام ہو رہے ہیں اس سے لگ رہا ہے کہ ہمیں یہ چیزیں سمجھنی پڑیں گی. آج نہیں تو کل ہم کو سسٹینیبلٹی کی طرف جانا پڑے گا. اس سسٹینیبلٹی کے لیے آپ کو یونیورسٹی کو اکنامس آزادیاں دینی پڑیں گی, جس میں وہ اپنے سسٹینیبلٹی کے بھلے انڈر دا سرٹن رولز گائیڈنس ہونا بہت ضروری ہے. آپ ہٹ کے شروع, آپ اگر اس کو کمرشلائزیشن کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں تو دیکھیں یونیورسٹیز کے پاس کمرشلائزیشنز کے بہت سے آئیڈیاز ہو سکتے ہیں جو آپ کے یونیورسٹی سے مطابقت رکھتے ہیں کہ جی یہ وہ آئیڈیاز جو ان کے ساتھ کامن ہیں, ان کی اجازت ملنی چاہیے. مثال طور میں جیسے کہتا ہوں کہ میرے پاس اس وقت لینڈ ہے, اللہ کا شکر ہے, میں کیوں نہیں وہ لینڈ جو ہے سولر کے لیے, سولر پاور پورا ادھر لگوائیں, یا ونڈ کا پورا کوریڈور ادھر بنوائیں, کیونکہ ہمارا جام شورو اس وقت ان چیزوں میں ونڈ کوریڈور میں مشہور ہے, بہت ہے. تو کیوں نہیں ہم ان کو وہ سپلائی دیں تاکہ وہ نہ صرف اس میں ہمیں بھی فائدہ ملے, ہماری سسٹینیبلٹی میں بھی, بجلی کے بل اور اس کے اندر, اور دوسرا وہ نیشنل گریڈ میں بھی جو ہے کنٹریبیوشن کر سکے. تو ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ دیکھیں یونیورسٹیز کا تعلق سائنس ٹیکنالوجی سے ہے. آج کل ہر چیز سائنس ٹیکنالوجی پہ جا رہی ہے. ہم کیوں نہیں سائنس ٹیکنالوجی پارکس کو زیادہ اوپر لے کے جاتے ہیں, جس میں ہم ان کو یونیورسٹیز کو ٹریڈ فری زون یا ٹیکس فری زون بنایا جائے, کہ وہاں پہ جو بھی آئے گا اور وہاں پہ جو بھی اپنی فرم لگائے گا اس کو ٹیکسز میں اتنی چھوٹ ہوگی. خاص طور پہ ہمارے سافٹ ویئر ہاؤسز, خاص طور پہ ہمارے یہ انرجی ہاؤسز, یہ آئیں ان کو ہمیں موقع دیا جائے کہ ہم ان کو بلوائیں, ان کو ادھر جگہ دیں, یہ رینٹ آؤٹ کریں جگہ ہم سے, اس کا جو پیسے ہیں وہ یونیورسٹیز کو ملیں. فائدہ یہ ہوگا کہ جو ہمارے گریجویٹس ہیں وہ گریجویٹ ان سافٹ ویئر ہاؤسز سے, انرجی ہاؤسز سے فائدہ اٹھائیں گے. ابھی بھی جب ہماری سولر سے بات چلتی ہے کمپنیز سے, تو وہاں پہ میری سب سے بڑی ڈیمانڈ جو ایک ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ بھلے آئیں اور سولر لگائیں, لیکن اس کے ساتھ آپ پر فرض ہے کہ آپ لیبارٹریز بھی بنائیں, کیونکہ جب سولر لگے گا تو اس کی مینٹیننس چاہیے. سولر کے لیے آپ کو اس کی بنانے چیزیں پرزے چاہیے, آپ کو اس کی دوسری جو سروسز چاہیے وہ بھی چاہیے. تو وہ ہمارے اسٹوڈنٹس ایز اے لائیو لیبارٹری میں کام بھی کریں گے, اور وہ اگلے پلانٹس کے لیے HR ہماری طرف سے تیار ہونا شروع ہو جائے گا. تو اٹس ناٹ اونلی کہ جی صرف آئیں گے اور کمائیں گے, نہیں, آپ آئیں گے
भले BOT बेसिस पर आए, PPP पे आए, इन्वेस्टमेंट करें और अपना भी फायदा लें, हम भी फायदा उठाएं, विन विन सिचुएशन हो। इस सिलसिले में मतलब प्रैक्टिकली आपने मूव किया है, जो परमिशंस चाहिए यूनिवर्सिटी ने मूव किया है, या अभी स्टिल सोच रहे हैं? नहीं, सोचने से हम ज़रा मरहले से आगे जा चुके हैं और हमारा जो सिंध इन्वेस्टमेंट बोर्ड है उनके पास ये आइडियाज़ बड़े अच्छे हैं। 2-3 कंपनी से हमारी तकरीबन फाइनल उस पर बातचीत चल रही है। अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ सिंध वो और गवर्नर सिंध की तरफ से एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव मूव हुआ है कि यूनिवर्सिटीज़ जो अपनी सोलराइजेशन पे जाना चाहती हैं वो आएँ और कंपनीज उनको लिखें, तो उनको आगे मिलवाने में, बात करवाने में वो गवर्नर हाउस और सिंध गवर्नमेंट जो है CM यूनिवर्सिटी एंड बोर्ड जो है ये मिलकर उनको आपस में मिलवाएंगे और जो भी PPP पे या किसी भी बेसिस पे, टर्न की बेसिस पे कोई भी आपका प्रोजेक्ट प्रोक्यूरमेंट जो होगा वो उस बेसिस पे होगा, ताकि यूनिवर्सिटीज़ एटलीस्ट एनर्जी क्राइसिस का जो एक डेफिसिट है उससे निकलें। वो जो एक बहुत बड़ा चंक है वो यूनिवर्सिटीज़ की सस्टेनेबिलिटी के लिए बहुत बड़ा एक अहमियत रखेगा। वन लास्ट क्वेश्चन डॉक्टर साहब, अब आपके आने के बाद जाहिर है कि थोड़ा टाइम पीरियड हुआ है, इतनी जस्टिफिकेशन भी इस सवाल की नहीं बनती, लेकिन मैं ज़रूर पूछूंगा, व्हाट इज़ दैट स्पेशल इम्प्रूवमेंट जो आपके आने के बाद अभी तक हम कहें कि विजिबल है, नज़र आ रहे हैं? देखिए, मैंने आपको बताया था कि जो सिस्टम्स होते हैं उनको उसी लेवल पे चलाना, ख़ास तौर पे जब आपका एक रिजीम पूरी होती है फिर दूसरी चलती है, उसको सस्टेनेबिलिटी की तरफ लेके जाना खुद एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। लेकिन वो चैलेंज एक है। उसके बाद अगर देखा जाए तो हम लोगों ने, जब से मैं आया हूँ, हमने अपनी एकेडमिक साइड को बहुत ज़्यादा स्प्रेड किया है। हमारे 18-19 डिपार्टमेंट्स जो अब हैं वो 26 नए प्रोग्राम, हमारे प्रोग्राम टोटल प्रोग्राम चल रहे हैं। पिछले 2 सालों में हम 4 से 5 नए प्रोग्राम्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस करा चुके हैं, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे दुनिया का एक बहुत बड़ा, साइबर सिक्योरिटी दुनिया की बहुत बड़ी डिमांड, कंप्यूटर साइंस एक दुनिया की बहुत बड़ी डिमांड, और दूसरा ये कि जो हमारा एक मैंडेट है टेक्नोलॉजी का, उसमें हम लोगों ने टेक्नोलॉजी भी जो है ना वो BS प्रोग्राम्स उसमें वो भी ऑफ़र किए हैं, ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मौके बच्चों को दे सकें, क्योंकि अब इंजीनियरिंग जो है एज अ टोटलिटी बहुत श्रिंक करती जा रही है। हमारा नंबर ऑफ़ स्टूडेंट इंजीनियरिंग की तरफ कम, टेक्नोलॉजी की तरफ और शॉर्ट स्किल्स की तरफ ज़्यादा राग़िब हो रहा है, क्योंकि उससे उनको मार्केट में खपत जल्दी नज़र आती है और कमाई के ज़रा शॉर्टकट्स नज़र आते हैं। तो हमारा बच्चा कहता है कि अगर 4 साल की जो डिग्री लूँ उससे अच्छा है कि मैं 1 साल का डिप्लोमा कर कर कुछ ना कुछ कमाना शुरू कर दूँ, ताकि अपने घर वालों के लिए या अपने लिए एक मेरा जो है वो हैंड पैदा हो जाए। तो हमारा भी ख्याल ये है कि बच्चों के इस ट्रेंड पे हम टेक्नोलॉजी और अपने जो दूसरे BS कोर्सेज हैं जो ज़्यादा टूवर्ड्स टेक्नोलॉजी साइड और BSc साइड है उसमें हमने इंट्रोड्यूस करवाए हैं, जैसे मैंने अभी आपको नाम बताए, एनवायरनमेंट में हर जगह पे। तो आई थिंक दैट दिस इज़ वन ऑफ द मेजर कंट्रीब्यूशन ऑफ माई सेल्फ एज अ मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। थैंक यू।